कभी तुमने वाकई गौर किया है कि तुम जो सांस अभी ले रहे हो वो सिर्फ हवा नहीं है, वो एक खामोश पैगाम है जो हर लम्हा तुम्हारे अंदर उतर रहा है, मगर तुम सुन नहीं रहे, तुम महसूस नहीं कर रहे। तुम जीते हो मगर बेदार नहीं हो। क्या हो अगर तुम्हारी अगली सांस तुम्हें तुमसे छीन ले? क्या हो अगर एक लफ्ज, सिर्फ एक लफ्ज ला तुम्हारे अंदर की हर झूठी पहचान को जला दे और फिर इल्लल्लाह तुम्हें एक ऐसी हकीकत से भर दे जिसमें तुम बाकी ही ना रहो। आज हम अल्फाज नहीं दोहराने वाले, हम एक दरवाज़ा खोलने वाले हैं। एक ऐसा दरवाज़ा जो सदियों से तुम्हारे अंदर मौजूद है मगर तुमने कभी इस पर दस्तक नहीं दी। ये शर्त है दस्तक हो अगर दस्ते यकीन से, दर छोड़ के दीवार भी खुल जाए कहीं से। आज का इंसान थका हुआ है, ये थकन जिस्म की नहीं, ये रूह की थकन है। वो नमाज पढ़ता है मगर सुकून नहीं मिलता, वो जिक्र करता है मगर दिल नहीं बदलता, वो कलिमा पढ़ता है मगर जिंदगी वैसी की वैसी रहती है। क्यों? क्योंकि उसने अल्फाज को समझा ही नहीं। वो सिर्फ दोहरा रहा है ला इलाहा इल्लल्लाह, मगर उसके अंदर कोई इनकलाब नहीं आता, क्योंकि ये अल्फाज जिंदा नहीं रहे, ये ज़ुबान पर हैं, दिल तक नहीं पहुँचे। लेकिन हकीकत ये है, ये कलमा एक जुमला नहीं, ये एक कीमिया है, एक ऐसा अमल जो इंसान को तोड़ता है, पहले उसे खाली करता है, फिर उसे नए सिरे से बनाता है। अब ज़रा आंखें बंद करो और तसव्वुर करो तुम एक गहरी सांस बाहर निकालते हो। ला, ये सिर्फ एक आवाज़ नहीं, ये एक ऐलान है, एक बगावत हर उस चीज़ के खिलाफ जो अल्लाह नहीं है। जब तुम ला कहते हो तो तुम सिर्फ बाहर की दुनिया को नहीं, अपने अंदर की दुनिया को भी रद्द करते हो। तुम्हारी अना, तुम्हारी ख्वाहिशात, तुम्हारा गुरूर, तुम्हारी झूठी पहचान, ये सब ला में जलने लगता है। ये एक आग है जो तुम्हें तोड़ती है, तुम्हें बेचैन करती है, क्योंकि तुम्हारी सारी जिंदगी इन्हीं चीज़ों पर बनी थी और अब तुम इन्हें छोड़ रहे हो। ये आसान नहीं, ये दर्द देता है, मगर यही दर्द आज़ादी की पहली कीमत है। ऐसा ना हो कि दर्द बने दर्दे लादवा, ऐसा ना हो कि तुम भी मदावा ना कर सको। अब जब तुम खाली हो जाते हो तो एक लम्हा आता है खामोशी का, खला का, और फिर तुम सांस अंदर लेते हो। इल्लल्लाह, ये सिर्फ सांस नहीं, ये एक कबूलियत है, एक दरवाज़ा खुलता है, और जो अंदर आता है वो सिर्फ हवा नहीं, वो एक नूर है, एक हकीकत है। तुम्हारा दिल एक नई धड़कन महसूस करता है, तुम्हारा सीना एक रोशनी से भर जाता है। यही वो लम्हा है जहां तुम बदलना शुरू होते हो। लेकिन ये सफ़र अकेले तय नहीं होता, यहाँ एक हकीकत समझनी होगी। ला इलाहा इल्लल्लाह एक दरवाज़ा है, मगर इस दरवाजे से गुजरने का तरीका कौन सिखाता है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये सिर्फ एक ऐलान नहीं, ये एक रास्ता है, एक मुकम्मल निज़ाम, एक जिंदा नमूना। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिर्फ कलमा नहीं दिया, उन्होंने हमें सिखाया कैसे जीना है, कैसे सांस लेना है, कैसे नफ्स को तोड़ना है और कैसे अल्लाह के करीब होना है। उनकी हयात मुबारका एक मुकम्मल नक्शा है। अगर कलमा आग है तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आग को संभालने का तरीका है। और फिर जब इंसान इस रास्ते पर आगे बढ़ता है तो उसे एक दरवाज़ा नज़र आता है, इल्म का दरवाज़ा, कुर्बत का दरवाज़ा, राज का दरवाज़ा, अलीयुन वलीयुल्लाह। ये नाम सिर्फ एक शख्सियत नहीं, ये एक कैफियत है, एक गहराई है, एक राज है। हिजरत की वो रात याद करो जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से निकल रहे थे तो मौला अली अलैहिस्सलाम उनके बिस्तर पे लेट गए, मौत के साए में, बग़ैर खौफ के। ये सिर्फ बहादुरी नहीं थी, ये मुकम्मल यकीन था, ये ट्रस्ट था, ये फना थी। मौला अली अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी ये सिखाती है कि हक़ के रास्ते पे चलना सिर्फ इल्म नहीं मांगता, कुर्बानी भी मांगता है। कुरान करीम कहता है, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो,
یہ رسی کیا ہے؟ یہ صرف ایک لفظ نہیں، یہ ایک کنیکشن ہے، ایک تسلسل جو شروع ہوتا ہے لا الہ الا اللہ سے، پھر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے گزرتا ہے، اور پھر علی ولی اللہ کے دروازے سے ان دلوں تک پہنچتا ہے جو اس نور کو زندہ رکھتے ہیں۔ یہ رسی کبھی ٹوٹتی نہیں، یہ چلتی رہتی ہے، ہر زمانے میں، ہر دل میں۔ اب جب یہ سب تم سمجھ جاتے ہو تو ایک نئی دنیا کھلتی ہے، تم سانس لیتے ہو، مگر اب یہ صرف سانس نہیں، یہ ذکر ہے۔ تم چلتے ہو، مگر یہ صرف چلنا نہیں، یہ سفر ہے۔ تم جیتے ہو، مگر یہ صرف زندگی نہیں، یہ عبادت ہے۔ اور ہر سانس کے ساتھ لا چھوڑو، الا اللہ بھرو، آہستہ آہستہ یہ تمہاری عادت بن جائے گا، پھر تمہاری حالت، پھر تمہاری حقیقت۔ شروع میں تم سانس لیتے ہو، پھر سانس تمہیں لینے لگتی ہے۔ شروع میں تم ذکر کرتے ہو، پھر ذکر تمہیں کرنے لگتا ہے، اور ایک دن میں ختم ہو جاتا ہے اور صرف وہ باقی رہتا ہے۔ یہی فنا ہے، یہی اصل آزادی ہے۔ یہ سب سننا آسان ہے، لیکن جینا، آج جہاں ہر لمحہ ڈسٹریکشن ہے، کیا یہ ممکن ہے؟ ہاں، اگر تم شعور لے آؤ۔ تمہیں کہیں جانے کی ضرورت نہیں، تم جہاں ہو وہیں ہر سانس کو شعوری بنا دو، اور تم دیکھو گے کہ تم بدل رہے ہو۔ آخر میں یہ سمجھ لو کہ یہ سب علم صرف سننے کے لیے نہیں، جینے کے لیے ہے۔ یہ کلمہ صرف زبان کے لیے نہیں، دل کے لیے ہے۔ یہ سانس صرف جسم کے لیے نہیں، روح کے لیے ہے۔ تو اگلی بار جب تم سانس لو، رکو، محسوس کرو، لا، ہر چیز کو چھوڑ دو، الا اللہ، صرف اسے لے لو، اور پھر دیکھو، تمہاری دنیا نہیں، تم خود بدل جاؤ گے۔ تم اللہ کو تلاش نہیں کر رہے، وہ ہر سانس میں تمہیں اپنی طرف بلا رہا ہے۔ یا اللہ، ہمیں وہ آنکھ عطا کر جو ہر سانس میں تیرا نور دیکھ سکے، ہمیں وہ دل عطا کر جو لا کہتے ہوئے ہر باطل کو چھوڑ دے، اور الا اللہ کہتے ہوئے صرف تجھے تھام لے۔ یا رب، ہماری زبانوں کو نہیں، ہماری سانسوں کو ذکر بنا دے، ہماری زندگی کو نہیں، ہماری ہر دھڑکن کو عبادت بنا دے۔ یا اللہ، اگر ہم بھٹک گئے ہیں تو ہمیں واپس بلا لے، اگر ہم سو گئے ہیں تو ہمیں بیدار کر دے، اور اگر ہم نے تجھے صرف الفاظ میں رکھا ہے تو ہمیں حقیقت میں تجھے پا لینے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت عطا فرما، اور ہمیں ان کے راستے پر ثابت قدم رکھ۔ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جن کے دلوں میں نور ہے، جن کی سانسوں میں ذکر ہے، اور جن کی زندگی تیری رضا کے لیے ہے۔ یا اللہ، ہمیں نفس کے اندھیروں سے نکال کر اپنی معرفت کی روشنی میں داخل فرما، اور ہمیں کبھی بھی اپنی رسی سے جدا نہ ہونے دینا۔ یا رب، ہمیں وہ سچ دکھا دے جو ہمیں آزاد کر دے، اور ہمیں وہ راستہ عطا فرما جو سیدھا تیری طرف آتا ہے۔ قبول فرما ہماری سانسیں، ہمارا ذکر، ہماری یہ طلب۔ آمین یا رب العالمین۔